मुंह दिखाना। जिन लोगों का ये तसव्वुर बन गया था ना कि रब के सामने खड़े होना है, मुंह दिखाना है मालिक को, जिनका ये तसव्वुर बन गया था, बच गए थे। हम दुनिया में जीने के लिए सारा कुछ करते हैं, रब रसूल को मुंह दिखाने के लिए नहीं करते। जिनका ये तसव्वुर बन जाता है ना, तो रब कहता है वली मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, फरमाया जो मेरे सामने खड़े होने से डरेगा मैं उसे 2 जन्नतें अता करूंगा। वो संवर जाए, उसके लिए 2 जन्नतें हो जाएंगी। बड़ा रोते हैं लोग, मैंने रोते देखे हैं, दौलत के लिए, दुनिया के लिए, दोस्तों की बेवफाई पर, अपने बच्चों की नाफरमानी पर। पैसे नहीं है तो रो पड़े, फलाने ने मुझे तंग किया तो रो पड़े। लोगों के लिए रोते हैं, इंसानों के लिए रोते हैं, रब के लिए रो के देख। और नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम अपने रब को कमा हक़्क़ुहू पहचान कर दुआ मांगोगे ना, तो तुम्हारी दुआओं से पहाड़ भी हिल जाया करेंगे। लेकिन ये 2 चीज़ें पैदा करो, एक तो अल्लाह का खौफ तुम्हारे दिल में आए, और दूसरा मार्फत इलाही का शौक़ पैदा हो। अगर तबीयत के अंदर ये चीज़ें पैदा हो जाएं, खौफ खुदा नसीब हो जाए और सही मानों में नसीब हो। आजकल बड़ा लोग कहते हैं अल्लाह से डर, पर दूसरों को जब माल खरीद रहे होते हैं फिर कहते हैं अल्लाह का खौफ कर, और जब बेच रहे होते हैं तो, जब किसी को पैगाम दीन दे रहे होते हैं तो कहते हैं अल्लाह का खौफ कर, और जब तेरे तक बात पहुंचती है तो फिर मामला खत्म हो गया। मैं जिम्मेदारी से कहता हूं, ये जो कुछ हमारे यहाँ होता है ना, अवाम से डर के, आलमी मीडिया से डर के, कौम से डर के, इससे आधे काम भी अगर रब से डर के करे तो कौम का भी भला हो जाएगा, लोगों का भी नफा हो जाएगा। अगर आधा काम भी डर के किया जाए, कुछ थोड़ा सा अपने दिल में खशियत, अल्लाह का खौफ। हुजूर फरमाने लगे जितना मक्खी और मच्छर का पर होता है ना, अगर इतने आंसू रब के खौफ से तेरी आंख से निकल गए, तो हुजूर फरमाते हैं जिस तरह भैंस के थनों से निकला हुआ दूध दोबारा थनों में नहीं ना जाता, अगर कोई इतना भी रो पड़ा जितना मक्खी और मच्छर का पर होता है, तो उस बंदे को अल्लाह दोज़ख में दाखिल नहीं करेगा। शर्त क्या है? अल्लाह के खौफ से, रब के खालिसतन अल्लाह के खौफ से। और था लोगों को अल्लाह का खौफ, रब के सामने खड़ा होना है तो डरते थे। हज़रत उमर का जब आखिरी वक्त आया था तो अपने बेटे से कहा था मुझे उठा के ज़मीन पे रख दो, मैं अपनी पेशानी ज़मीन पे रख के अपने रब से माफ़ी मांगूं। हज़रत उस्मान गनी जैसे लोग जब कब्र को देख लेते थे तो फिर तड़प के उनकी सारी दाढ़ी आंसुओं से भर जाती। हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज की नीयत बांधने लगते तो वजूद कांपता, राशा तारी हो जाता। अली आप तो शेर हैं मैदानों के, हजारों लाखों तलवारों के बीच कभी नहीं लड़खड़ाए, लेकिन यहां रब की बारगाह में आते कांप क्यों गए? तो फरमाने लगे तुम्हें पता नहीं किसकी बारगाह में हाजिर होने लगा हूं? उससे डर आता है, मालिक के हुजूर आ गया, डर आता, डरते थे। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह का खौफ ये दानाई है, ये हिकमत है। और सही बुखारी में लफ्ज़ हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक शख्स था, बुखारी मुस्लिम में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक शख्स था, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, एक बंदा था, उसे ना बड़ा डर आता था कि रब जब सवाल पूछेगा तो मैंने क्या जवाब देने हैं। और हमें हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया भी है, हुजूर ने फरमाया रब तुमसे ना 5 सवाल पूछेगा क़यामत के दिन अपने सामने खड़ा करके। सारी तैयारी लायक बच्चे भी जब कर लेते हैं ना पेपर देने की, ज़हीन बच्चे सारी तैयारी करके ना, तो कमरा इम्तिहान में जाते हुए फिर भी डरते हैं और कहते हैं हज़रत साहब दुआ करना मेरा पेपर है। बच्चा लायक भी है, मेहनती भी है, तैयारी भी, लेकिन डर आता है। डर आता था जब पेपर स्टार्ट होते थे ना,
تو کئی قسم کی ایکٹیویٹیز چھوڑ دی جاتی تھیں، کھیل چھوڑ دیے جاتے تھے۔ میں نے دیکھا ہے بچے نمازیں شروع کر دیتے تھے، ڈر آتا ہے کہیں پیپر میں کمی نہ کوئی رہ جائے۔ دنیا کے پیپر کے بارے میں یہ معاملہ ہے، اور جب صبح قیامت سوال جواب کیے جائے۔ حضور فرماتے ہیں 5 سوال رب پوچھے گا تم سے قیامت میں۔ سب سے پہلی بات، میں نے تمہیں عمر دی تھی، کہاں گزاری تم نے؟ ضائع کر دیا ٹائم سارا، ادھر ادھر بھاگتے آتے جاتے مال کماتے۔ اور پھر عمر میں ایک بہترین حصہ جوانی ہے۔ حضور فرماتے ایک سوال یہ ہوگا، دوسرا جوانی کہاں گزاری؟ اور تیسرا سوال پوچھا جائے گا، بتاؤ مال کہاں سے کمایا، ذرائع کیا تھے، جائز طریقہ اختیار کیا کہ ناجائز؟ اور چوتھا سوال یہ ہوگا، یہ بتاؤ تم نے خرچ کہاں کیا؟ اللہ نے اپنے فضل سے دیے تھے پیسے، تم نے ناجائز جگہ پہ تو نہیں لگا دیے؟ اور 5واں سوال یہ ہوگا کہ جو تمہیں پتہ تھا، جو تم جانتے تھے، جس کا تمہیں علم تھا، جس کا تمہیں شعور تھا، بتاؤ تم نے اپنے علم پر عمل کتنا کیا؟ میرے عزیز، یہ 5 سوال نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں۔ ایک بندہ تھا جو بڑا ڈرتا تھا رب کی بارگاہ میں کھڑا ہونے سے، اتنا ڈرتا تھا کہ خوف طاری ہو گیا، اس پر خشیت پیدا ہو گئی۔ اس نے اپنے بچوں سے کہا جب میں مر جاؤں نا، یہ صحیح حدیث میں موجود ہے، جب میں مر جاؤں نا تو مجھے جلا دینا، اور پھر اگر میرے وجود کا کچھ حصہ بچ جائے تو اسے پیس دینا، پھر اسے ہوا میں اڑا دینا، مجھے ختم کر دینا۔ میں اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہو کے سوالوں کا جواب نہیں دے سکتا۔ پتہ تے سارا ہے نا سردار نو کیتیاں دا، من نانم کے من دانب، جو اعمال کیے ہیں اس کی خبر تو ہے نا، باقیوں کو شک ہے کہ اس میں گناہ کیا ہوگا، پر ہمیں اپنا تو پاک ہے نا، پتہ تو سارا ہے نا۔ کہا میں نہیں کھڑا ہو سکتا اس کے حضور، مجھے جلا دینا، میری راکھ بھی بہا دینا، اڑا دینا ہواؤں میں۔ نبی پاک علیہ السلام فرماتے بندہ تھا سچا، یہ کام اس نے کیا اللہ سے ڈر کے۔ کریم محبوب علیہ السلام فرمانے لگے اللہ تعالیٰ نا قیامت کے دن ذرات کو حکم دے گا کہ اس کے وجود کے ذرے جمع کرو، اس کا وجود جمع کیا جائے گا۔ جس رب نے پہلے بنایا ہے وہ دوبارہ بنانے پر بھی قادر ہے۔ اس کے ذرات کو جمع کر کے گوشت پوشت دے کے وجود دے کے کھڑا کر کے اللہ پوچھے گا بتا یہ کام کرنے کا تجھے کس نے کہا؟ عرض کرے گا مالک میں ڈر گیا تھا نا، تیری بارگاہ میں کھڑا ہوں سوالوں کے جواب دوں، یہ کام مشکل تھا میں ڈر گیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے لگے، رب فرمائے گا فرشتو یہ میرا بندہ نہ سچ کہتا ہے، یہ واقعی مجھ سے ڈر گیا تھا، گواہ ہو جاؤ میں نے اس کے لیے جنت کا فیصلہ کر دیا۔ میرے دوستو اپنے دل کو خشیت والا کریں، دل نہ سخت ہو گئے ہمارے، کیسے نرم ہوں گے؟ قرآن پاک پڑھنے سے۔ دل کیسے نرم ہوں گے؟ اللہ کا ذکر کرنے سے۔ دل کیسے نرم ہوں گے؟ قبرستان جانے سے، اپنوں کی قبریں دیکھنے سے۔ دل کیسے نرم ہوں گے؟ کبھی ہسپتال کا چکر لگا کے آؤ، دیکھو طبیعت کیسے نرم ہوتی ہے۔ دل کیسے نرم ہوگا؟ کسی کے دکھ کو دکھ سمجھنے سے۔ دل کیسے نرم ہوگا؟ اللہ کی مخلوق سے محبت کرنے سے۔ دل کیسے نرم ہوگا؟ تنہائی میں رب کی بارگاہ میں رونے سے۔ دل کیسے نرم ہوگا؟ خالص اللہ کی رضا سے کسی کی خدمت کرنے سے۔ دل کیسے نرم ہوگا؟ یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرنے سے۔ دل کیسے نرم ہوگا؟ جب ہم اپنے مالک کی بارگاہ میں بیٹھ کے لمبی دعائیں مانگیں گے۔ دلوں کو نرم کرنے کی طرف لاؤ، اللہ کا خوف خشیت اپنی طبیعت میں پیدا کرو۔ اس سے پہلے کہ تندرست جسم بیمار ہونے لگیں۔ ڈاکٹر کہتے ہیں پتہ ہی نہیں چل رہا، رپورٹیں تو ٹھیک ہیں ساری، سمجھ نہیں آ رہی۔
ہمارے ہاتھوں سے کئی لوگ نکل گئے، کوئی پتہ نہیں چلا۔ دیر کے بعد خیال آیا کہ صبح بتایا تھا ڈاکٹر نے کہ تو لاہور چلا جا، یہ کبھی رات کو بتا دیتا نا۔ ہاتھوں سے نکل گئے بڑے لوگ۔